बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साथी हूँ। आज 21 जुलाई 2026 के दिन और दोपहर के 2 बजे बहुत ही अहम खबरों के साथ हाज़िर हूँ। फ़िलहाल जो सैलाबी सूरत हाल नज़र आ रही है, दरिया सिंध में काला बाग चश्मा, दरिया जेहलम में मंगला, दरिया चिनाब में मराला, खानकी खैदराबाद पर निचले दर्जे का सैलाब है। और यहाँ पर इन चारों मकामात जितने भी मैंने बताए हैं, इन पर आगे जाकर लेवल बढ़ सकता है और ख़ासकर चिनाब में जो है वो ऊंचे दर्जे का सैलाब बन सकता है। आगे चलकर मैं आपको बताता हूँ कि जम्मू और कश्मीर में कितनी बारिश हो रही है। सूरत हाल वैसे ख़राब नज़र आ रही है जिस तरह से वहाँ से रिपोर्ट हो रहा है, या मुख्तलिफ़ ज़राए से जब हम ख़बरें या डाटा कलेक्ट करते हैं तो उसमें अच्छी खासी बारिश है। जैसे दरिया तवी है, जम्मू तवी, वो भी थोड़ा ऊपर आ रहा है। और इसके अलावा कठुआ के जो नदी नाले हैं उनमें भी तेज़ी से पानी ऊपर आ रहा है। सांबा के नदी नालों में भी, और वहाँ पर जो SDRF है यानी स्टेट डिज़ास्टर रिस्पांस फोर्स, वो ऐलानात करा रही है मुसलसल। और वहाँ पे जो ज़िले इंतज़ामिया है जम्मू और कश्मीर की रावी और चनाब के, जहाँ पे नदी नाले निकलते हैं, या आप समझ लें कि जो बुनियादी तौर पर वो इलाके हैं उससे थोड़ा पीछे भी हैं, लेकिन वही ज़्यादा इलाके जो हैं आगे पानी लेके आने का सबब बनते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल चश्मे साकिब पर जो नए दोस्त साहब हैं वो इसको सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया जो कर चुके हैं उनका भी शुक्रिया, और न्यू सब्सक्राइबर्स को वेलकम कहता हूँ। दरिया चिनाब में त्रिमू बराज पर भी पानी का लेवल अब बढ़ रहा है और आगे की तरफ आ रहा है, लेकिन कोई ख़तरा तो नहीं है, थोड़ा बेट में ही पानी रहेगा, लेकिन सूरत हाल तो है इस तरह। बाकी शुमाल मशरक़ी पंजाब में, जैसा कि मैंने सुबह की रिपोर्ट में आपको बताया था कि वस्ती पंजाब से ऊपर जो है बारिश ने तबाही मचाई हुई है। चाहे मरी गिलियाद, रावलपिंडी, इस्लामाबाद था, खिता पोठवार था, या वस्ती पंजाब या शुमाल मशरक़ी पंजाब, आप अंदाज़ा करें। शुमाल मशरक़ी पंजाब अभी थोड़ी देर पहले या 2-4 घंटे कबल मैंने जो डाटा देखा है वेदर रडार पे, मतलब नक्शा भी देखा है और मुख्तलिफ़ ज़राए से डाटा भी, तो 220 मिलीमीटर तक वहाँ पे बारिश रिकॉर्ड की गई है। गुजरात या गुजरांवाला में तो ऐसे लग रहा है कि 2 फुट 3 फुट रोड्स पे पानी खड़ा हुआ है, तो वहाँ पे अर्बन फ्लडिंग है। गुजरात में भी, तो गुजरात डिवीज़न, गुजरांवाला डिवीज़न, सरगोदा, फैसलाबाद और लाहौर डिवीज़न, इन इलाकों में तो अच्छी खासी बारिश है। लाहौर के इलाके भी ज़ेरे आब आ चुके हैं, तो आप यहीं से इमेजिन करें यहाँ पर ये सूरत हाल है, तो इससे ज़्यादा कहीं सूरत हाल जम्मू और कश्मीर, रावी और चनाब के कैचमेंट एरियाज़ में। फिर दरिया जेहलम के मंगला डैम के अपस्ट्रीम में भी इसी तरह की सूरत हाल है, और फिर जो खैबर पख्तूनख्वा या बलाई इलाकों में भी इसी तरह है, क्योंकि अब दरिया काबुल में भी पानी का लेवल तेज़ी से ऊपर जा रहा है। अच्छा, यहाँ पे मैं वो डाटा आपको बता देता हूँ कि उच नाला जो है उसमें मौजूदा जो लेवल था 2-3 घंटे कबल, उसका मौजूदा लेवल 19 फीट था। उसका जो अलर्ट लेवल है वो 16.5 फीट पर उसको अलर्ट जारी करते हैं, और 3-4 फीट ऊपर था। उसका जो डेंजरस है वो 20 फीट था, यानी डेंजरस लेवल पे उच नल्ला पहुँच चुका था। और वहाँ पे जो इनखला किया जाता है, इवैक्यूएट लोगों को कराया जाता है, वो 23 फीट तक है। तो नकल मकानी जब लोग करते हैं वो 23 फीट तक, तो अब शायद 23 फीट पर पहुंच चुका होगा, तो उच नल्ला, उच बिराज या रावी में उसका पानी आता है। अब जो आप ये बात एक ज़हन नशीन कर लें कि बहुत सारे जो नदी नाले हैं वो अभी रास्ते में हैं, उनका पानी इकट्ठा होकर जब किसी मेन मकाम पर पहुंचेगा तो पता चलेगा कि पानी कितना। जैसे अखनौर बराज है, या हमारा मराला बराज पे आएगा, या पीछे बहुत सारे इलाके हैं जहाँ से पता चल जाता है। जैसे दरिया तवी जम्मू है, तो वहाँ पर लेवल पे बहुत सारे करस्पॉन्डेंट या रिपोर्टर बताते होते हैं कि अब जो जम्मू तवी है वो पूरे उफान पे है, कहाँ पे है, ये वो सारी चीज़ें आएंगी। तो जो शाम की रिपोर्ट आपको 8-9 बजे बताऊँगा उसमें काफ़ी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी, लेकिन आपने ये नहीं क्लियर समझना कि बस यही है भाई। अब 27 जुलाई तक जो कहा जा रहा है श्रीनगर या जम्मू और कश्मीर का वेदर फॉरकास्ट, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, तमाम इदारे, और मैं कह चुका हूँ आपको 4 अगस्त तक बारिशें हैं, तो अब 27 तक तो इन्होंने कह दिया, अब 2 अगले दिन तो बहुत क्रिटिकल हैं। अच्छा, इसमें फिर रेड अलर्ट इन्होंने इशू किया है फॉर गुज्जर नगरपुर पे पूरी SDRF भी मौजूद थी, ज़िले इंतज़ामिया भी मुनादी भी कर रहे थे और लोगों को समझा रहे थे कि आप नकल मकानी कर जाएं। फिर तवी जम्मू जो पुलिस है, यानी तवी जम्मू पुलिस आप समझ लें, उन्होंने भी जो है ऐलानात कराए कि लोगों को कहा कि आप सेफ़ जगह पे पहुँच जाए। सांबा में SDRF जो है
اس کی اناؤنسمنٹ جاری تھی سامبا ڈسٹرکٹ میں۔ اچھا، کترا میں 107 ملی میٹر گزشتہ 24 گھنٹوں میں ہوئی ہے، لیکن اب یہاں پر کافی بڑھ گئی ہے۔ کٹھوا میں جو ریکارڈڈ بارش ہے 100 ملی میٹر 4 گھنٹوں میں ہوئی ہے، اس کا بھی کافی ندی نالوں کا پانی اکٹھا ہو رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ہماچل پردیش کانگڑا، جو کہ ستلج اور بیاس کا کیچمنٹ ایریا ہے، وہاں پر بھی اچھی خاصی بارش ہے۔ تو کل ملا کر ہم کہہ سکتے ہیں کہ صورتحال جو ہے وہ اگلے 8-10 گھنٹوں میں کسی دریا میں، کسی سے مراد راوی میں تھوڑا بہت پانی کا چانس ہے، چناب میں چکھاس آ سکتا ہے، جہلم میں، کابل میں یا سندھ میں صورتحال اس طرح کی بن سکتی ہے۔ فی الحال آپ نے پینک نہیں ہونا، گھبرانا نہیں ہے، اور یہ جو آپ سوشل میڈیا پہ ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں تو اس پہ آپ نے کان نہیں دھرنے۔ مطلب آپ کو اگر مصدقہ خبر پہنچے تو جو آپ کو مصدقہ چینل لگتے ہیں یا جہاں جو بھی آپ کا مصدقہ ذریعہ، چاہے FFD جو بھی ہے، وہاں سے ڈیٹا لینا ہے، کوئی نقصان نہیں کرنا، جلد بازی میں اطمینان کے ساتھ رہنا ہے اور ٹچ رہنا۔ ہم آپ کو بتائیں گے جب مرالہ پر پہنچے گا یا اس سے قبل دریا توی یہ وہ، تو اس کا جو تصویریں آ رہی ہیں اس کے بعد بھی پتہ چلے گا کہ وہ کہاں اور کس لیول پہ جا رہا ہے۔ تو یہ واضح ہو جائے گا کہ اگلے 24 گھنٹوں میں، ویسے FFD نے تو کہا کہ اگلے 24 گھنٹوں میں 3,20,000 کیوسک تک پانی جو ہے وہ دریا چناب میں جا سکتا ہے، یعنی 1,20,000 سے لے کر 3,20,000 تک جا سکتا ہے مرالہ خان کی قادر آباد۔ تو اب دیکھو 3,20 تک جاتا ہے یا اس سے اوپر جاتا ہے یا اس سے نیچے رہتا ہے، تو یہ ساتھ ساتھ ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ ابھی آپ نے فصلات کے جو مطلب اٹس اپ ٹو یو، آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ فصلات آپ نے جو کچھ کرنا ہے ہم نے آپ کو رپورٹ کر دیا، اس کے بعد آپ نے اپنا فیصلہ خود کرنا ہے، یا پھر 1-2 دن، ایک آدھا دن یا 24 گھنٹے، 8 گھنٹے، 16 گھنٹے تھوڑا ویٹ کر لیں، اس کے بعد مزید کنفرم ہو جائے گا کہ آگے صورتحال کیا بن رہی ہے۔ تو اب دریاؤں کا تازہ ترین ڈیٹا میں شیئر کر دیتا ہوں۔ بس یہاں پر میں یہ بتاتا ہوں کہ جموں و کشمیر میں بہت بارش ہو رہی ہے، اس کے اوپری علاقوں میں، بلائی علاقوں میں اور زیریں علاقوں میں، اور اس کا سارا پانی راوی کو متاثر کرے گا، چناب کو کرے گا، جہلم کے اپ سٹریم میں، ڈاؤن سٹریم میں، اور جس طرح سے پنجاب بھر میں بارش ہو رہی ہے۔ آج رات جب 2-3 بجیں گے تو جنوبی پنجاب میں بھی ایک بادلوں کا اچھا چکر ہے، جیسے ہمارا علاقہ ہے فاضل شاہ کبیر والا، تو رات 12 بجے کے بعد 2-3 بجے دکھایا جا رہا ہے ویدر ریڈار پہ، اب پتہ نہیں اس کی خبر سچ ہوتی ہے یا نہیں۔ تو مطلب جنوبی پنجاب میں بھی رات گئے بارشی سلسلہ آ جائے گا، اور پھر کل بھی اور پرسوں بھی اسی طرح کی صورتحال رہے گی بارش وغیرہ کی۔ اور اپر پنجاب میں تو اس نے حد کر دینی ہے مزید، اور آگے جموں و کشمیر یا بلائی علاقوں میں دریاؤں کے کیچمنٹ ایریاز میں تو اس سے بھی زیادہ بڑھ کر صورتحال خراب ہو سکتی ہے۔ ستلج میں گنڈا سنگھ 1510 فیٹ تک پہنچ چکا ہے، تربیلا ڈیم صرف 40 فیٹ رہ گیا اور اس کو فلیکچویٹ کیا جا رہا ہے، اس کے ریزروائر کو۔ منگلا ڈیم کا لیول 1180 تک پہنچ چکا ہے۔ گنڈا سنگھ والا پر 4,000 بھی رپورٹ ہو رہا ہے مختلف ذرائع سے، لیکن مصدقہ ڈیٹا جو FFD کا وہ 360 بتا رہا ہے۔ سلیمان کی پر 3,000، اسلام پر 2,900، راوی میں جسر پر 4,600، شادرہ پر 6200، بلو کی پر 2,300، سدنئی براج پر 1,900۔ دریا چناب میں مرالہ پر پانی کی آمد 1,34,000 ہے، اخراج 1,13,000 ہے۔ خانکی پر آمد 1,04,000، اخراج 97,000۔ قادر آباد پر آمد 1,09,000، اخراج 90,000۔ تریمو چنیوٹ برج پر 20,000 کیوسک، تریمو براج پر جو پانی کی آمد ہے وہ 88,000 کیوسک ہے، اور جو اخراج ہے وہ 74,000 کیوسک ہے۔ اور مزید اس میں پتنی لیول اوپر جاتا ہے یا نہیں جاتا، اگر یہاں پر بھی رہتا ہے تو آپ سمجھ لے کہ 1,80,000 مرالہ پہ آپ سٹریم چلا تھا، اور یہ 80,000 یا آپ سٹریم 88,000 تریمو پر پہنچا، تو آپ سمجھ لیں 92,000 کم ہوا، بیچ میں ضائع ہوا۔ اگر یہاں پر لیول رہتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آدھا پانی جو ہے وہ ضائع ہوتا ہے، آدھے سے کچھ زیادہ۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں اگر 1,80,000 والا تریمو پر ڈاؤن سٹریم 74 بنتا ہے یا 80 بنتا ہے، اوپر لاکھ ختم ہو گیا، تو ہم یہ کہیں گے اگر 3 لاکھ مرالہ پر بنتا ہے تو تریمو پر آ کر جو ہے وہ 1.5 لاکھ بنے گا، یہ اسے تھوڑا کم و بیش بن جائے گا۔ اسی طرح جب 4 لاکھ بنے گا تو پھر تریمو پر 2 لاکھ یا 2.25 لاکھ بنے گا۔ تو اسی طرح تو میں اس لیے کہتا ہوں کہ جب آپ کا مرالہ 5 پہ جائے گا تو پھر ہر جگہ پہ خطرہ ہوگا۔ پنجنت پر جو ہے 0 کیوسک ہے، منگلا ڈیم سے جو پانی چھوڑا جا رہا ہے وہ 10,000 ہے، اس کے اپ سٹریم میں 1 لاکھ کم و بیش پانی ہے۔ رسول براج سے 0 کیوسک، دریا سندھ کے اپ سٹریم 1,68,000، سکردو پرتاپ برج 2,44,000 اور 2.5 لاکھ سے زیادہ بشام پر ہے۔ تربیلا ڈیم سے 2,25,000، کابل دریا میں 51,000، کالا باغ پر نچلے درجے کا سیلاب ہے 2,75,000، چشمہ پر 2,24,000، توسا پر 1,85,000، گڈو پر 1,22,000،
سکھر پر 52,000 کیوسک اور کوٹری پر 0 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل چشم ساقی کو سبسکرائب کر دیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔